औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। यूट्यूब चैनल बहरोज़ ऑफिशियल में आप लोगों को वेलकम कहता हूँ। आज की जो हमारी वीडियो है वो एक स्पेसिफ़िक पोस्ट की डिटेल्स के बारे में है, जो कि है सर्वेलेंस असिस्टेंट, और इसकी अभी जो है जॉब्स आई हुई हैं जो कि महकमा हेल्थ एंड पॉपुलेशन के अंदर आई हैं। मैं आपको सामने उसकी एडवर्टाइजमेंट शो कर रहा हूँ। ये एडवर्टाइजमेंट है, इसमें 300 के करीब असामियों की अनाउंसमेंट की गई है, ठीक है। और इसमें ये बताया गया है कि आपकी उम्र कम अज़ कम ज़्यादा से ज़्यादा 45 साल होनी चाहिए, इससे कम हो, ज़्यादा ना हो, ठीक है। और ये कॉन्ट्रैक्ट बेस सीटें हैं। आज की इस वीडियो में आप लोगों को मुकम्मल तफसीलात बताऊंगा कि आपकी इसकी सैलरी कितनी होगी, इसका स्केल कितना है और आपकी पोस्टिंग कहाँ पे होनी है। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूँगा हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में देखिए बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें ताकि इस तरह की लेटेस्ट अपडेट्स आप तक आसानी पहुँचती रहें। गाइस, सबसे पहले हम ज़रा इस जो पोस्ट है उसके बारे में इस मेन इंफॉर्मेशन पढ़ लेते हैं। मेन डिटेल जो बेसिक्स होती हैं, बेसिक्स में क्या चीज़ आती है, बेसिक्स में जो है इसकी आ जाती है। सबसे पहले तो इसका जो है वो स्केल आता है, वो 5वां स्केल है। इसका जो डिपार्टमेंट है वो मॉनिटरिंग एंड एवोल्यूशन है, महकमा हेल्थ एंड पॉपुलेशन डिपार्टमेंट के अंदर, ठीक है। नौयत क्या है इसकी, वो है कॉन्ट्रैक्ट बेस्ड होती है, जितना प्रोजेक्ट होता है उसके हवाले से होती है। ये कुछ 3-4 महीने पहले भी सीटें आई थी, ठीक है। काम की जो नौयत होती है वो फील्ड में भी हो सकती है और ऑफिस में भी हो सकती है, दोनों चीज़ें इसमें आ सकती हैं, ठीक है। सबसे पहले आता है यहाँ पे ड्यूटी टाइमिंग्स। ड्यूटीज़ क्या हैं, इसकी टाइमिंग की नहीं बात करें, वो बाद में करेंगे। ड्यूटीज़ इसकी क्या है, इसका काम क्या होता है, ठीक है। इसने सूबा पंजाब में सेहत के निज़ाम की निगरानी करनी होती है और डिजिटल रिपोर्टिंग करना होता है। रोज़ाना की इसकी रूटीन का जो काम होता है वो THQ, RCH, BHU या DHQ जो अस्पताल है उनका विज़िट करना होता है। जो सेहत की सहूलियात हैं, डॉक्टर्स की हाज़िरी हो जाती है, अद्वियात की फरहमी के जायज़ा, हेल्थ प्रोग्राम जो होते हैं या वैक्सीनेशन जो होती है उनकी निगरानी करनी होती है, और मरीज़ों को मिलने वाली सहूलियात की जाँच पड़ताल होती है, और सफाई वगैरह का जो तरीक़ाकार है अस्पताल वगैरह में या BHU में वो चेक करना होता है। मोबाइल ऐप और टैबलेट के ज़रिए जो रिपोर्ट होती है वो अपलोड करनी होती है, वहाँ की तस्वीरें और GPS के थ्रू उनकी लोकेशन लेनी होती है, और रोज़ाना, हफ्तावार और माहाना की रिपोर्ट्स तैयार करना होती हैं, ठीक है। ये हो जाती हैं आपकी ड्यूटीज़, काम। जिम्मेदारियाँ आपकी कौन सी हैं, आपने सब यही मैंने चीज़ आपको बता दी है कि हेल्थ फैसिलिटीज़ की मॉनिटरिंग होती है, ये सारी चीज़ें इसमें जिम्मेदारियों में भी आ जाती हैं। वर्क प्लेस, वर्क कहाँ पे होता है आपका, मैंने ऑलरेडी बता दिया। इनका वर्क होता है फील्ड में भी, ऑफिस में भी। फील्ड का वर्क जो वो BHU, RSC, THQ अस्पताल, DHQ अस्पताल, डिस्ट्रिक्ट हेल्थ ऑफिसर, पॉपुलेशन वेलफेयर सेंटर या दीगर जो सेहत के मराकज़ हों, चाहे प्राइवेट हैं, प्राइवेट गवर्नमेंट के नीचे चलने वाले, उन सब का विज़िट उन्होंने करना होता है। हफ्ते में ये जो विज़िट है वो कई दफ़ा किया जा सकता है, और रोज़ाना की बुनियाद पर भी आपका विज़िट ही हो सकता है, ठीक है। ड्यूटी की टाइमिंग की बात करते हैं तो मॉर्निंग शिफ्ट में अगर आपकी ड्यूटी आती है तो वो 8 बजे से 9 बजे तक होगी। अगर आपकी इवनिंग शिफ्ट भी बनाई जाती है तो फिर आप 4 बजे से मॉर्निंग शिफ्ट का मतलब है कि सुबह आप 8 बजे से या 9 बजे से लेकर शाम 4 या 5 बजे तक आपकी जो है वो ड्यूटी आएगी, क्योंकि सरकारी ये डिपार्टमेंट्स में एक ही शिफ्ट होती है, सेकंड शिफ्ट नहीं होती। तो आपकी ड्यूटी 8 बजे या फिर 9 बजे, 8 या 9 से लेकर 8 बजे स्टार्ट होगी तो 4 बजे ख़त्म होगी, 9 बजे स्टार्ट होगी तो 5 बजे ख़त्म होगी। अगर किसी ज़िला में खसूसी इमरजेंसी या मुहिम कोई मतलब डेंगू या पोलियो भी चल रही होगी तो इजाफी ड्यूटी भी आपकी लग सकती है, ठीक है। उसका फिर आपको में भी हो सकता है कि जिस तरह पोलियो में एक्स्ट्रा काम करने की अलहदा पैसे मिलते हैं तो वो अलग हो सकता है, लेकिन इसमें पॉसिबिलिटी कंफर्म में नहीं आपको बता सकता। आगे चलते हैं, मेन चीज़ जो हमारे जहन में सबसे पहले आ जाती है सैलरी की, ठीक है। सरकारी स्टार में लमसम सैलरी जो है वो उसका जिक्र नहीं किया जाता, ठीक है। सरकारी इस तरह के जो बैनर आते हैं, लेकिन ये तो तमाम चीज़ें होती हैं ना सरकार तनख्वाह के हवाले से, ये सुनी सुनाई बातें हम कहते करिए कि दोस्त हमारे डिस्कस करते हैं, सोशल मीडिया पे पोस्ट देखते हैं या हेल्थ के डिपार्टमेंट से पूछ लिया तो लमसम उन्होंने जो बताई है ना आस पास अराउंड 60,000 स्टार्टिंग हो सकती है, 90,000 तक आपकी जा सकती है सैलरी, ठीक है, प्रोजेक्ट बेस के हिसाब से। तो 60,000 आपने अपने जहन में रखना है, और 90,000 तक भी जा सकती, 60 से 90,000, 90,000, 60,000 से 90,000 तक आपकी सैलरी इस बीच में कोई भी लग सकती है, ये आपने वो लाजमी नहीं करना, ठीक है। उसके बाद आ जाता है कि महकमा जो है आपको इजाफी सहूलियात भी देता है, इसमें TADA होता है, फील्ड वर्क होता है अगर तो उसका TADA मिलता है, सरकारी ट्रेनिंग का भी पैसे मिलते हैं, सरकारी जो तजर्बे होते हैं उनके भी आपको पैसे मिलते हैं।
یونیفارم کے حوالے سے ہم دیکھیں گے تو یہ فارمل ڈریس جو نان آپ پہنتے ہیں عام روٹین میں وہی آپ پہن سکتے ہیں، اتنا کوئی بڑا ایشو نہیں ہے، لیکن ان کی اگر یونیفارم ہوگی تو پھر آپ فارمل ڈریس جو ڈریس پینٹ ہوتی ہے شرٹ کے ساتھ آفس شوز کے ساتھ وہ آپ کو پہننے ہوگی، ٹھیک ہے۔ اچھا، آپ کی ڈپارٹمنٹ کا آئی ڈی کارڈ بھی اس میں آپ کو دیا جائے گا، ٹھیک ہے جی۔ آپ کو جیکٹ ملے گی جو ہیلتھ کو ریپرزینٹ کرے گی، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آتا ہے کہ اس میں جو آپ کو سامان دیا جائے گا استعمال ہونے والا کون کون سا سامان ہوگا۔ سب سے پہلے آپ کو ٹیبلٹ دیا جائے گا، اس کے بعد اینڈرائڈ فون، جی پی ایس آپ کو اس کے ساتھ لگا کے دیا جائے گا، مانیٹرنگ ایپ آپ کو جو ہے جی پی ایس آلریڈی وہ تو موبائل میں ہوتا ہے، مانیٹرنگ ایپ اور اٹینڈنس ایپ، یہ دونوں ایپس آپ کو انسٹال کر کے دی جائیں گی ٹیبلٹ میں یا اینڈرائڈ فون میں، ٹھیک ہے۔ ان دونوں میں سے کوئی ایک چیز آپ کو مل سکتی ہے، ٹیبلٹ بھی مل سکتا ہے، چانسز ٹیبلٹ کے ہیں، اینڈرائڈ فون بھی آپ کو مل سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ اختیارات کون سے ہیں آپ کے اختیارات اتنے جو ہے کوئی سرکاری بڑے آپ ایسا نہ سمجھیں کہ اسسٹنٹ کمشنر کے ہوں گے، ایک نارمل جو ہے صحت کے حوالے سے معائنہ کر سکتے ہیں، تصاویر لے سکتے ہیں، رپورٹ بنا سکتے ہیں، خامیوں کی نشاندہی کر سکتے ہیں، لیکن کسی ملازم کو معطل نہیں کر سکتے، آپ سزا نہیں دے سکتے، تنخواہ نہیں روک سکتے، شوکات جاری نہیں کر سکتے، یعنی کہ آپ کے جو اختیارات ہوں گے وہ لمیٹڈ ہوں گے ورک کی مناسبت سے۔ آپ کسی کو چٹ کپڑے آئی جو ہم کہتے ہیں نا وہ نہیں کر پائیں گے کہ جی کوئی ملازم کو آگے جو آپ نے جھڑک دیا ہاں بھائی یہ کام کیوں نہیں کر سکتے، یا اس کو معطل کر دیا، یہ چیزیں آپ کی نہیں ہوں گی۔ جسٹ آپ نے جو خامی دیکھنی ہے وہ رپورٹ کرنی ہے، ڈائریکٹ سٹاف کو نہیں کہنا کہ یہ کیوں غلط ہو رہا ہے، ٹھیک ہے۔ آپ مشاورت کر سکتے ہیں، اگر کوئی چیز غلط ہو رہی ہے وہ کہہ سکتے ہیں یار کہ یہ چیز اس طرح درست کر سکے، ادروائز آپ زیادہ اس کو کوئی بھی نہیں کر سکتے۔ اس کے جو تمام اختیارات ہوتے ہیں نا اس سیٹ کے اوپر، یہ بیسیکلی ڈپٹی ڈائریکٹر جو ہوتے ہیں نا مانیٹرنگ آفیسر، ڈسٹرکٹ مانیٹرنگ آفیسر یا ڈپٹی ڈائریکٹر، وہ ان کے پاس ساری اتھارٹی ہوتی ہے، وہ آپ کو بھی پوچھ سکتے ہیں اور نیچے والے افسروں کو بھی۔ روزانہ کی روٹین آلریڈی میں نے آپ کو بتا دیا، دفتر سے ٹاسک وصول کرنا ہوتا ہے پہلے جا کے، ٹھیک ہے۔ مقررہ ہیلتھ سینٹر کا دورہ کرنا ہوتا ہے، تفسیر بنانی ہوتی ہے، اسٹاف کی موجودگی چیک کرنی ہوتی ہے، ادویات وغیرہ یہ ساری چیزیں چیک کرنی۔ اچھا، موٹر سائیکل کے بارے میں بہت سارے ہمارے دوستوں کے سوالات آ رہے تھے کہ پچھلے ایڈورٹائزمنٹ میں بھی بائک کا جو ہے وہ کہا گیا تھا، تو اس میں یہ ہے کہ موٹر سائیکل آپ کے پاس ہو تو پھر اچھی بات ہے، ضروری ہے موٹر سائیکل، ٹھیک ہے۔ بعض اس میں ڈرائیونگ لائسنس بھی ترجیح یا شرط ہو سکتا ہے، لیکن آپ اگر اپنی علاقے میں ہیں تو پھر تو ہم آلریڈی موٹر سائیکل رکھتے ہیں، اس میں بتانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ پروموشن کے حوالے سے جو چیز گردش کر رہی ہے کہ اس میں پروموشن کا کوئی نظام نہیں ہے نا، سلور سروسز میں ایسی کو اگر پروموشن ہوتا تو پھر 5-6 سیٹوں کا جو ہے وہ ایک ایڈورٹائزمنٹ ہوتی، یا پھر ایسا ہوتا کہ اسسٹنٹ سرویل اسسٹنٹ کے جو ہے وہ کیا کہتے ہیں اوپر سیٹ ہوتی، لیکن ان کے علیحدہ اشتہارات آتے ہیں، اس میں آپ کے پروموشن کے چانسز کم ہیں۔ اور یہ ہے کہ اگر پروجیکٹ بڑھ جائے، کوئی نئی سیٹ اناؤنس ہو تو پھر اس پہ آپ اپلائی کر کے ٹیسٹ دے کے پھر آپ کا پروموشن وہ ایک آپ لے سکتے ہیں، لیکن اس سیٹ سے ڈائریکٹ بغیر ٹیسٹ دیے یہ چیزیں یا وہ چیزیں کام کی بنیاد پہ آپ کا پروموشن نہیں ہوگا۔ تو یہ تمام تر تفصیلات تھیں جو میں نے آپ لوگوں کے سامنے ڈسکس کی ہیں اس سیٹ کے حوالے سے، اور لازمی یہ بالکل ہی ایک جو ہے پرفیکٹ ڈیٹیل ہے سوائے سیلری کے، ٹھیک ہے۔ سیلری کی جو ہے وہ لم سم نہیں میں نے بتائی، میں نے آپ کو فگر بتائے ہیں چانسز والے جو میں نے خود بھی کہیں سے فائنڈ کیے ہیں۔ تو آج کی ہماری ویڈیو یہاں تک تھی، نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوتا ہوں، آپ لوگوں نے اپنا خیال رکھنا ہے۔ یہاں پہ ایک چھوٹی سی آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے، اگر آپ ہمارے یوٹیوب چینل اے آئی ارننگ کے آنا چاہتے ہیں، وہاں سے آپ کو اے آئی کے ذریعے بالکل مفت ویڈیوز جنریٹ کر کے گھر بیٹھے پیسے کمانے کے طریقہ کار بتائے جا رہے ہیں۔ آج سے ہی ہم نے کل سے ہی شروع کر دی ہے کلاسز، تو آپ لوگ اگر چاہتے ہیں کہ آپ گھر بیٹھے لاکھوں روپے کمائیں بالکل کسی انویسٹمنٹ کے بغیر، تو آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کا لنک ڈسکرپشن میں موجود ہے، آپ لوگوں نے کلک کر کے ہمارے چینل پہ آ جانے۔ ہمارے چینل کا نام ہے اے آئی والے، اور وہاں پہ آپ کو تمام تر تفصیلات مل جائیں گی۔ اچھی ہماری آج کی ویڈیو، نیکسٹ ویڈیو میں حاضر ہوتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ